ब्लैक सन इमरान सीरीज मुसन्निफ मजर कलीम एम.ए। जूलिया और सालेहा एक शॉपिंग सेंटर से बाहर आई तो सालेहा ने सड़क पार दूसरे बड़े शॉपिंग सेंटर में जाने की बात की, लेकिन जूलिया ने थकावट का इजहार करते हुए किसी रेस्तोरां में बैठकर कॉफी पीने की ख्वाहिश जाहिर की। वो दोनों गुज़िश्ता 2 घंटों से विंडो शॉपिंग में मसरूफ थीं। गो इन दोनों ने 2-3 शीशियां परफ्यूम की ज़रूर खरीदी थीं, लेकिन बाकी सारा वक्त वो विंडो शॉपिंग करती रही थी। विंडो शॉपिंग ख्वातीन का शौक होता है। वो रैकों में मौजूद सामान को देखती, उनसे मुंसलिक कीमतों के टैग पढ़ती और फिर उनसे बेहतर की तलाश में आगे निकल जाती। आमतौर पर यह समझा जाता है कि जिनके पास सरमाए की कमी होती है वो विंडो शॉपिंग करते हैं, लेकिन हकीकत यह है कि विंडो शॉपिंग हर तबके की ख्वातीन की यकसा पसंद होती है, चाहे वो अमीर हो या गरीब, क्योंकि इस तरह उन्हें मार्केट में मौजूद नई और जदीद से जदीद अशिया के बारे में इल्म होता रहता है और फिर ख्वातीन महफिलों में अपनी अपनी मालूमात के जरिए दूसरों पर अपनी मालूमात और इमारत का रौब कायम करती हैं। गो जूलिया और सालेहा दोनों के पास सरमाए की कोई कमी ना थी, लेकिन अपनी फितरत के मुताबिक दोनों गुज़िश्ता कई घंटों से विंडो शॉपिंग में मसरूफ थीं और सालेहा तो अब भी मजीद विंडो शॉपिंग करने की ख्वाहिशमंद थी। लेकिन जूलिया ने थकावट का इजहार करते हुए किसी रेस्तोरां में बैठकर हॉट कॉफी पीने की ख्वाहिश का इजहार कर दिया। ठीक है, वाकई मैं भी अब हल्की सी थकावट महसूस कर रही हूँ। ओके, यहाँ दारुल हुकूमत का सबसे बेहतरीन क्राउन रेस्तोरां मौजूद है, वहाँ की कॉफ़ी भी बेहद अच्छी होती है। आओ मेरे साथ, सालेहा ने कहा और सीढ़ियाँ उतरकर सड़क की तरफ बढ़ने लगी। जूलिया उसका साथ दे रही थी। इनकी कार तो बहुत पीछे एक पब्लिक पार्किंग में मौजूद थी, इसलिए वो पैदल ही चल रही थी। 2 सड़कें क्रॉस करने के बाद वो एक रेस्तोरां में पहुंच गई। मेन गेट खोलकर वो दोनों जब अंदर दाखिल हुई तो हॉल में तकरीबन तमाम मेज़ें फुल थी। आइए मैडम, इधर कोने में खाली मेज मौजूद है, आइए, एक सुपरवाइजर ने आगे बढ़कर कहा तो जूलिया और सालेहा दोनों बावर्दी सुपरवाइजर की रहनुमाई में हॉल के मशरकी कोने में एक मेज के गिर्द मौजूद कुर्सियों पर बैठ गई। उसी लम्हे एक बावर्दी वेटर वहां पहुंच गया। हॉट कॉफी ले आओ, सालेहा ने कहा तो वेटर सर झुकाकर वापस मुड़ा और तेज तेज कदम उठाता हुआ एक कोने में मौजूद काउंटर की तरफ बढ़ गया। अच्छा माहौल है यहाँ का, मैं तो यहाँ पहली बार आई हूँ, जूलिया ने हॉल को तायराना नजरों से देखते हुए कहा। दूसरी मंजिल पर डाइनिंग हॉल है, ये हॉल चाय, कॉफी और मशरूबात के लिए मखसूस है, सालेहा ने जवाब देते हुए कहा। लगता है तुम पहले भी यहाँ आती रही हो, कभी तुमने जिक्र तो नहीं किया, जूलिया ने कहा। मैं तो कई बार यहाँ आ चुकी हूँ और मैं ही क्या, तकरीबन पूरी सीक्रेट सर्विस यहाँ आती रही है, इमरान समेत, सालेहा ने जवाब दिया। उसी लम्हे वेटर ने कॉफी के बर्तन लगाने शुरू कर दिए तो जूलिया बोलते बोलते रुक गई। मुझे कभी किसी ने बताया ही नहीं है, ऐसा क्यों हुआ है, जूलिया ने कहा। इमरान साहब ने मना कर दिया था, सालेहा ने कॉफी की प्याली तैयार करते हुए कहा तो जूलिया बेइख्तियार उछल पड़ी। इमरान ने मना कर दिया था? क्या मतलब, क्यों, वजह? जूलिया ने इंतहाई हैरत भरे लहजे में कहा। इसलिए कि ये बहुत महंगा रेस्तोरां है और इमरान साहब मुफलिस व कलाश आदमी है और आपने रोजाना यहाँ आने की फरमाइश कर देनी थी। सालेहा ने कॉफी की प्याली उठाकर जूलिया के सामने रखते हुए शरारत भरे लहजे में कहा तो जूलिया बेइख्तियार हंस पड़ी। तुम वाकई अब शरारती होती जा रही हो, इमरान तो चलो मुफलिस व कलाश होगा, सफदर तो मुफलिस नहीं है, जूलिया ने भी हंसते हुए शरारत भरे लहजे में कहा। सफदर क्या, पूरी सर्विस ही उम्रा पर मुश्तमिल है सिवाय इमरान साहब के, इसलिए सारी सर्विस यहाँ आती रहती है, मुझ समेत, सालेहा ने कॉफी सिप करते हुए कहा। इमरान जिस कदर मुफलिस व कलाश है वो मुझे भी मालूम है, बहरहाल ये अच्छा रेस्तोरां है। अब इमरान को मैं कहूँगी कि वो बतौर सजा पूरी सर्विस को यहाँ खाना खिलाए, जूलिया ने कॉफी सिप करते हुए कहा। लेकिन उसी लम्हे सालेहा इस तरह चौंक पड़ी जैसे कोई अनहोनी हो गई हो। क्या हुआ, जूलिया ने भी चौंक कर कहा, लेकिन सालेहा ने होठों पर उंगली रखकर उसे खामोश रहने का कहा तो जूलिया के चेहरे पर मजीद हैरत के तासुरात उभर आए। अलबत्ता उसने मजीद कोई बात ना की थी, लेकिन उसे मालूम हो गया था कि सालेहा की उगबी तरफ मौजूद मेज पर बैठे 2 आदमी बातें कर रहे थे। बातें चूंकि आहिस्तगी से हो रही थी, इसलिए जूलिया जो मेज की दूसरी तरफ और कदरे फासले पर बैठी हुई थी उसे इनकी बातों की समझ न आ रही थी। अलबत्ता सालेहा उनसे बहुत करीब थी, इसलिए वो शायद उनकी बातें सुन रही थी और समझ भी रही थी। अलबत्ता वो दोनों हॉट कॉफी सिप करने में बदस्तूर मसरूफ थी। थोड़ी देर बाद वो दोनों आदमी उठकर जाने लगे तो सालेहा ने जूलिया को अभी वापस आने का इशारा किया और उठकर दोनों के पीछे चल पड़ी और फिर वो एक दूसरे के पीछे हॉल से बाहर निकल गए तो जूलिया ने बेइख्तियार एक तवील सांस लिया।
ये लड़की भी गई काम से, जूलिया ने बड़बड़ाते हुए कहा। फिर तकरीबन 10 मिनट बाद सालेहा तेज तेज कदम उठाती वापस आई और आकर अपनी कुर्सी पर बैठ गई। क्या हुआ था? तुम यहाँ एंजॉय करने आई थी या जासूसी करने? जूलिया ने कहा। वो दोनों बातें ही ऐसी कर रहे थे। अचानक मेरे कानों में सामाली कज़ाकों के अल्फाज पड़े। तुम्हें मालूम है कि इन दिनों सामाली कज़ाकों का अखबारात और टीवी पर बेहद चर्चा है, जो समंदरी जहाज़ों को लूट लेते हैं और अमले को पकड़कर बाकायदा करोड़ों डॉलर्स तावान लेकर छोड़ देते हैं। सालेहा ने कहा। हाँ, लेकिन उनमें तुम्हारा इंटरेस्ट कहाँ से शामिल हो गया? जूलिया ने कहा। इनमें से एक साहब का ताल्लुक मिलिट्री इंटेलिजेंस से था। वो दूसरे को बता रहा था कि सामाली कज़ाकों ने एक छोटा जहाज जो पाकिस्तान का था पकड़ लिया और अमले को यरगमाल बनाकर जहाज को बमों से उड़ा दिया। पाकिस्तान हुकूमत ने बहुत बड़ा तावान देकर अमले को रिहा कराया। दोस्तों, ब्लैक सन का सिलसिला जारी रहेगा, लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, जब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक जरूर करें। शुक्रिया। असल बात वो ये बता रहा था कि हमले के साथ एक पाकिस्तानी साइंसदान को भी उन्होंने पकड़ लिया था और फिर उसे गायब कर दिया गया। उसे ना ही यरगमालियों में रखा गया और ना ही उसका जिक्र किया गया है और ना उसे छोड़ा गया है। उस साइंसदान का नाम डॉक्टर आफ्ताब बता रहा था। फिर उन्होंने रेस्तोरां का बिल अदा किया और उठकर जाने लगे, तो मैं इसलिए उनके पीछे गई थी ताकि उनके कार का नंबर चेक कर सकूं। सालेहा ने कहा। क्यों? तुम्हारा या हमारा इस मामले से क्या ताल्लुक है? मिलिट्री इंटेलिजेंस का मसला होगा, वही निपटेंगे। जूलिया ने कॉफी की दूसरी प्याली बनाते हुए कहा। हो सकता है कि यह मामला चीफ के नोटिस में ना लाया गया हो और हो सकता है कि डॉक्टर आफ्ताब यहाँ पाकिस्तान में किसी अहम फार्मूले पर काम कर रहा हो, इसलिए मेरा ख्याल है कि चीफ को इत्तला दे दी जाए। और इमरान साहब भी इस तरह काम करते हैं, उन्हें ऐसी इत्तलात मिलती हैं तो वो चीफ को इत्तला दे देते हैं और फिर उसमें से सीक्रेट सर्विस का केस बरामद हो जाता है। सालेहा ने कहा। तुम इमरान की शागिर्दा बनती जा रही हो, जूलिया ने मुंह बनाते हुए कहा। छोटी बहन बड़े भाई की शागिर्दा नहीं बनेगी तो और क्या करेगी? अब भाभी तो है नहीं कि उसकी शागिर्द बना जा सके। सालेहा ने मुस्कुराते हुए कहा। तो जूलिया का चेहरा सालेहा की बात सुनकर बेइख्तियार खिल उठा। ऐसी बात मत किया करो, तुम्हारे बड़े भाई को सिर्फ दूसरों को तंग करना मकसूद होता है। जूलिया ने कहा। दूसरों में कौन कौन शामिल है? सालेहा ने और ज्यादा शरारत भरे लहजे में कहा। तो इस बार जूलिया बेइख्तियार खिलखिलाकर हंस पड़ी। क्या ख्याल है, चीफ को इत्तला दी जाए या इमरान साहब को? सालेहा ने कहा। इमरान का क्या ताल्लुक? अगर कोई केस होगा और टीम को मिशन पर भेजने का फैसला होगा तो चीफ इमरान को हायर कर लेगा। इससे पहले इमरान सबका सिर्फ दोस्त है, तुम चीफ को बताओ। जूलिया ने मुंह बनाते हुए कहा। तो फिर ये नेक काम आप करें, सालेहा ने कहा। ठीक है, आओ फ्लैट पर चलते हैं, वहां से फोन करेंगे, यहाँ पब्लिक जगह से बात नहीं हो सकती, जूलिया ने कहा। और सालेहा ने उस बात में सर हिला दिया और फिर थोड़ी देर बाद वो दोनों कार में सवार उस प्लाजा की तरफ बढ़ती चली जा रही थी जिसमें जूलिया का फ्लैट था और सालेहा का भी। साबिका रिहायशी प्लाजे से शिफ्ट होते हुए उन दोनों ने इस नए तामीरशुदा प्लाजा में 2 लग्जरी फ्लैट इकट्ठे ही बुक करा लिए थे। उसके साथ साथ उन्होंने ये फैसला भी किया था कि वो आइंदा भी यही कोशिश करेंगी कि एक ही प्लाजा में रहें, क्योंकि इस तरह दोनों को एक दूसरे को ज्यादा वक्त देने का मौका मिल जाता था। जूलिया के फ्लैट में पहुंचकर जूलिया ने रिसीवर उठाया और फिर नंबर प्रेस करने शुरू कर दिए। X2। राब्ता होते ही दूसरी तरफ से चीफ की मखसूस आवाज सुनाई दी। जूलिया बोल रही हूँ चीफ, जूलिया ने कहा और फिर उसने मुख्तसर तौर पर सालेहा के साथ क्राउन रेस्तोरां में जाने और वहां सालेहा की उन 2 अफराद की बातें सुनने के बारे में बता दिया। इमरान को फोन करके ये सारी बात तफसील से बताओ और उससे मेरा हुक्म बता दो कि वो सरदावर से इस साइंसदान के बारे में मालूमात हासिल करे और फिर मुझे रिपोर्ट दे। चीफ ने कहा और उसके साथ ही राब्ता खत्म हो गया। चूंकि जूलिया ने लाउडर का बटन प्रेस कर दिया था, इसलिए साथ बैठी सालेहा ने भी चीफ का जवाब सुन लिया। मैंने पहले ही कहा था कि इमरान को इत्तला दे दे, सालेहा ने मुस्कुराते हुए कहा। चीफ सरदावर से मालूमात हासिल करना अपने लिए हद तक समझता है, इसलिए उसने ये काम इमरान के जिम्मे लगाया है, जूलिया ने चीफ की साइड लेते हुए कहा और सालेहा बेइख्तियार मुस्कुरा दी। जूलिया ने एक बार फिर रिसीवर उठाया और नंबर प्रेस करने शुरू कर दिए। लाउडर का बटन पहले ही प्रेस था। मन का मुसम्मी अली इमरान MSc DSc ऑक्सन, माँ जबान खुद बल्कि बदहान खुद, इन फ्लैट मिल्किया सुपर फैयाज, वो मकबूजा खुद बोल रहा हूँ, इमरान ने मुसलसल बोलते हुए कहा। ये तुमने क्या अजीब से अल्फाज बोलने शुरू कर दिए हैं? ये मिल्किया वो मकबूजा क्या होता है? जूलिया ने मुंह बनाते हुए कहा।
یہ قانونی الفاظ ہے۔ ملکیہ کا مطلب ہوا کہ کون اس فلیٹ کا مالک ہے، اور مقبوضہ کا مطلب ہے کہ کس کا اس پر قبضہ ہے۔ اب مالک تو بہرحال سپر فیاض ہے۔ میں نے تو کئی بار اسے کہا کہ وہ اسے مجھے گفٹ کر دے، لیکن کسی کو بخار دیتے ہوئے بھی اس کی جان نکلتی ہے۔ فلیٹ کی ملکیت کہاں سے دے گا؟ اب تم اسے جائز کہو یا ناجائز، قبضہ میرا ہے، عمران نے وضاحت کرتے ہوئے کہا۔ اتنے مشکل الفاظ کیوں بولتے ہو؟ سیدھی طرح بات نہیں کر سکتے؟ اور پھر مجھے یہ ملکیہ و مقبوضہ بتانے کی کیا ضرورت تھی؟ جولیا نے قدرے غصیلے لہجے میں کہا۔ اس لیے بتانا ضروری تھا کہ ہو سکتا ہے صفدر یار جنگ بہادر خطبہ نکاح یاد کر لے، اور پھر تمہاری طرف سے ڈیمانڈ کر دی جائے کہ حق مہر میں تمہیں یہ فلیٹ لکھ دیا جائے، تو میں پہلے بتا دوں کہ میں اس کا مالک نہیں ہوں۔ عمران بھلا کہاں باز آنے والا تھا۔ شٹ اپ، جو منہ میں آتا ہے بولے چلے جاتے ہو، جولیا نے اس بار مصنوعی غصے بھرے لہجے میں کہا۔ پیش بندی ضروری ہوتی ہے، ورنہ نکاح سے پہلے ہی بارات کو واپس کر دیا جاتا ہے، اور تم خود سوچو کہ علی عمران بیچارے کے دل پر کیا گزرے گی جب اس کی بارات کو واپس کر دیا جائے گا کہ اس کے پاس ملکیت نام کی کوئی چیز نہیں ہے۔ عمران بھلا کہاں آسانی سے باز آنے والوں میں سے تھا۔ صالحہ نے جولیا کے ہاتھ سے ریسیور لے لیا۔ عمران صاحب، میں صالحہ بول رہی ہوں، آپ کی چھوٹی بہن۔ آپ ہماری ہونے والی بھابھی کو کیوں تنگ کرتے ہیں؟ آپ یہاں جولیا کے فلیٹ پر آ جائے۔ چیف نے ایک کیس کے سلسلے میں حکم دیا ہے کہ عمران کو بتا دیا جائے کہ وہ اس پر کام کرے۔ صالحہ نے کہا، میرے پاس تو پیٹرول کے پیسے بھی نہیں ہیں، اور پیدل چلوں تو ہر آدمی کار روک کر پوچھتا ہے کہ پیٹرول کی بچت ہو رہی ہے۔ اب تم ہی بتاؤ کہ میں کس کس کے آگے رونا روؤں، اس لیے فون پر ہی بتا دو۔ عمران نے کہا، نہیں، آپ یہاں فلیٹ پر آئے پھر بات ہوگی، اور جلد آئے، ایمرجنسی ہے، میں اور جولیا آپ کے انتظار کر رہی ہیں، صالحہ نے کہا اور ریسیور رکھ دیا۔ موٹر بوٹ خاصی تیز رفتاری سے سمندر میں آگے بڑھی چلی جا رہی تھی۔ عرشے پر ایک کرسی پر ادھیڑ عمر ایشیائی بیٹھا ہوا تھا۔ اس کے بازوؤں اور جسم کو کرسی کے ساتھ رسی سے اس طرح باندھا گیا تھا کہ وہ معمولی سی حرکت کرنے کے قابل بھی نہ رہا تھا۔ اس کے گرد چار دیو قامت افریقی ہاتھوں میں مشین گنیں اٹھائے کرسیوں پر بیٹھے ہوئے تھے، جبکہ موٹر بوٹ کا کیپٹن بھی افریقی تھا۔ تم مجھے کہاں لے جا رہے ہو؟ بتاتے کیوں نہیں؟ ادھیڑ عمر نے روڑ دینے والے لہجے میں کہا۔ کومبو، بتا دو بیچارے کو، اب یہ واپس تو نہیں جا سکتا، افریقی نے دوسرے سے مخاطب ہو کر کہا۔ ان کے گہرے سیاہ رنگ کے چہروں پر موتیوں سے بھی زیادہ سفید دانت دور سے ہی چمکتے نظر آ رہے تھے۔ چلو بتا دیتا ہوں، سنو ڈاکٹر آفتاب، تمہیں ایک خفیہ جزیرے پر پہنچایا جا رہا ہے، ایسے جزیرے پر جس کے بارے میں دنیا ابھی تک کچھ نہیں جانتی، اور نہ ہی اسے کسی نقشے پر ظاہر کیا گیا ہے۔ وہاں ایک خفیہ سائنسی لیبارٹری قائم کی گئی ہے جو دنیا پر حکومت کرنے کی خواہش مند ایک خفیہ تنظیم بلیک سن نے قائم کی ہوئی ہے۔ اس لیبارٹری میں ایک میزائل پر کام ہو رہا ہے جس کے ذریعے طویل فاصلے پر موجود کسی بھی بڑے سے بڑے اور اینٹی میزائل سسٹم کے حامل لڑاکا بحری جہازوں کو یقینی طور پر تباہ کیا جا سکے گا۔ کیونکہ پوری دنیا پر حکومت کرنے کے لیے سمندروں پر حکومت قائم کرنا بے حد ضروری ہو چکا ہے، کیونکہ سپر پاورز کی زیادہ طاقت ان کے لڑاکا بحری جہازوں میں رکھ دی گئی ہے، اور یہ لڑاکا بحری جہاز دنیا کے کسی بھی سمندر میں پہنچ کر کسی بھی ملک کو چند لمحوں میں تباہ و برباد کر سکتے ہیں۔ ایسے لڑاکا بحری جہازوں کی حفاظت کا سسٹم بھی ناقابل تسخیر بنا دیا جاتا ہے، لیکن یہ میزائل جس پر اس جزیرے کی لیبارٹری میں گزشتہ 4 سالوں سے کام کیا جا رہا ہے، اس میں چند رکاوٹیں سامنے آ گئی ہیں۔ ان رکاوٹوں کو دور کرنے کے لیے تمہارا انتخاب کیا گیا تھا۔ تمہارے بارے میں جب معلومات حاصل کی گئی تو پتہ چلا کہ تم ایکریمیا کے ایک سائنسی کانفرنس اٹینڈ کرنے گئے ہوئے تھے، اور اب تمہاری واپسی ایک بحری جہاز کے ذریعے ہو رہی ہے، کیونکہ تم سمندری سفر کو بے حد پسند کرتے ہو۔ ہمیں ہیڈ کوارٹر نے حکم دیا تو ہم نے سامالی قزاقوں کو مشن دے دیا، جنہوں نے تمہارے جہاز کو اغوا کر لیا اور عملے کو یرغمال بنا لیا۔ تمہیں ہمارے حوالے کر دیا گیا، اور اب ہم تمہیں اس خفیہ جزیرے پر لے جا رہے ہیں تاکہ تم بلیک میزائل میں پیش آنے والی سائنسی رکاوٹوں کو دور کر دو۔ کومبو نے پوری تفصیل سے بات کرتے ہوئے کہا۔ اور اگر میں انکار کر دوں تو؟ ڈاکٹر آفتاب نے کہا تو کومبو سمیت وہاں موجود سارے افریقی کہا مار کر ہنس پڑے۔ انکار کی صورت میں تمہاری بیوی، 2 معصوم لڑکوں، 2 لڑکیوں اور تمہاری بوڑھی ماں کو پاکیزگی سے اغوا کر کے اس خفیہ جزیرے پر پہنچا دیا جائے گا، پھر تمہارے سامنے ان کے جسموں کے ٹکڑے کیے جائیں گے، کومبو نے مزے لے لے کر جواب دیتے ہوئے کہا۔ کوئی انسان ایسا نہیں کر سکتا، چاہے وہ کتنا ہی ظالم کیوں نہ ہو، ڈاکٹر آفتاب نے کہا۔ تمہیں اس قدر انعام و اکرام دیا جائے گا، اس قدر دولت دی جائے گی کہ تمہاری آئندہ 7 نہیں بلکہ 107 نسلیں بادشاہوں جیسی زندگی گزار سکیں گی، کومبو نے کہا۔
یہ ضروری تو نہیں کہ میں واقعی ان سائنسی رکاوٹوں کو دور کر سکوں. میری زندگی واقعی میزائل ٹیکنالوجی پر کام کرتے ہوئے گزر رہی ہے، لیکن یہ ضروری تو نہیں کہ اس نئے انداز کے میزائل میں پیش آنے والی رکاوٹوں کو میں دور کر سکوں. ڈاکٹر آفتاب نے کہا، ہمارے سائنسدانوں نے تمہارا انتخاب سوچ سمجھ کر کیا ہوگا، اس لیے یہ بات طے ہے کہ تم ان رکاوٹوں کو دور کر سکتے ہو. اور اگر تم نے کوئی بہانہ بازی کی تو پھر وہی ہوگا جو میں نے پہلے بتایا ہے، اور پھر اگر تم زندہ بھی رہے تو ساری عمر خوف سے سو نہ سکو گے. کومبو نے جواب دیتے ہوئے کہا، کیا تمہاری تنظیم کا ہیڈ کوارٹر اس جزیرے پر ہے؟ ڈاکٹر آفتاب نے کچھ دیر خاموش رہنے کے بعد کہا، نہیں، ہیڈ کوارٹر سمندر کے نیچے ہے. کس سمندر میں ہے اس کا علم ہمیں تو کیا کسی کو بھی نہیں ہے. وہاں سے صرف احکامات دیے جاتے ہیں اور ان کی تعمیل نہ ہونے پر خوفناک سزائیں دی جاتی ہیں. بس ہمیں تو اتنا معلوم ہے. کومبو نے جواب دیتے ہوئے کہا، مجھے کب تک اس جزیرے پر رہنا ہوگا؟ ڈاکٹر آفتاب نے جواب دیتے ہوئے کہا، جب تک سائنسی رکاوٹیں دور نہیں ہو جاتی. کومبو نے جواب دیتے ہوئے کہا، کیا پھر مجھے پاکیشیا واپس جانے کی اجازت مل جائے گی؟ ڈاکٹر آفتاب نے کہا، ہاں، کیوں نہیں، اور تمہیں اس قدر انعام دیا جائے گا کہ تم اس کی مالیت کا تصور بھی نہیں کر سکتے. اربوں خربوں ڈالرز جو تمہارے نام کھولے گئے اکاؤنٹ میں نہ صرف ایک بار بلکہ مسلسل جمع ہوتے رہیں گے. کومبو نے جواب دیتے ہوئے کہا، اتنی دولت تمہارے پاس کہاں سے آ سکتی ہے کہ تم ایک آدمی کو اتنی بڑی دولت دے سکو؟ ڈاکٹر آفتاب نے کہا تو اس بار کومبو سمیت سب بے اختیار ہنس پڑے. تاوان کی رقمیں کروڑوں اربوں ڈالرز میں ہوتی ہیں. پھر تنظیم کے تحت پوری دنیا میں ہر قسم کا ناجائز کاروبار ہوتا ہے جس سے ناقابل یقین دولت اکٹھی کی جاتی ہے. اس لیے بے فکر رہو، جو میں کہہ رہا ہوں ویسا ہی ہوگا. اور یہ صرف ہمارے لیے ہی نہیں بلکہ ہماری تنظیم کو جو بھی فائدہ پہنچائے گا اسے دل کھول کر نوازا جائے گا اور نوازا جاتا ہے. کومبو نے جواب دیتے ہوئے کہا، اور پھر اس سے پہلے کہ مزید کوئی بات ہوتی، کومبو کی جیب میں موجود ٹرانسمیٹر سے سیٹی کی تیز آواز گونجنے لگی. تو کومبو نے جیب سے ایک جدید ساخت کا ٹرانسمیٹر نکالا اور اس کا ایک بٹن پریس کر دیا. یس، کومبو اٹینڈنگ یو، اوور. کومبو نے از خود بات کرتے ہوئے کہا، کیا رپورٹ ہے؟ اوور. ایک مشینی سی آواز سنائی دی. یوں محسوس ہوتا تھا جیسے فولادی گراریوں کو آپس میں رگڑ کر آواز پیدا کی جا رہی ہو. وکٹری چیف، ڈاکٹر آفتاب کو لے کر ہم ماسٹر آئی لینڈ لے جا رہے ہیں. اوور. کومبو نے مؤدبانہ لہجے میں جواب دیتے ہوئے کہا، اسے بتا دیا گیا ہے کہ اسے کیوں لے جایا جا رہا ہے. اوور. دوسری طرف سے پوچھا گیا. یس چیف، دونوں پہلوؤں کے بارے میں بتا دیا گیا ہے. مجھے یقین ہے کہ وہ کام کرے گا. اوور. کومبو نے جواب دیتے ہوئے کہا، ماسٹر آئی لینڈ تم کب پہنچ رہے ہو؟ اوور. چیف نے پوچھا تو کومبو نے کیپٹن کی طرف سوالیہ نظروں سے دیکھا. 1 گھنٹے میں، کیپٹن نے آہستہ سے جواب دیا. تو یہی وقت کومبو نے بتا دیا. اوکے، میں ڈاکٹر اسٹوم کو کہہ دیتا ہوں، وہ اس سائنسدان کو تم سے وصول کر لے گا. اوور اینڈ آل. دوسری طرف سے کہا گیا اور اس کے ساتھ ہی کومبو نے ٹرانسمیٹر آف کر کے اسے جیب میں ڈال لیا. تمہارا یہ چیف کیا سمندر کے نیچے سے بات کر رہا تھا؟ ڈاکٹر آفتاب نے کہا تو کومبو بے اختیار ہنس پڑا. بلیک سن پوری دنیا میں پھیلی ہوئی ہے. یہ بہت وسیع تنظیم ہے. اسے دنیا سے دانستہ خفیہ رکھا گیا ہے کہ جب تنظیم ہر لحاظ سے پوری دنیا پر حکومت کرنے کے قابل ہو جائے تو پھر اسے اوپن کیا جائے گا. ہیڈ کوارٹر تو ہیڈ کوارٹر ہوتا ہے. اس تنظیم کے تحت بے شمار سیکشنز ہے اور ہمارا تعلق سپر ٹاپ سیکشن سے ہے. اور جو چیف کال کر رہا تھا وہ سپر ٹاپ سیکشن کا چیف تھا اور نہ جانے اس کا سیکشن ہیڈ کوارٹر کہاں ہے، یورپ میں، ایکریمیا میں، ایشیا میں یا پھر افریقہ میں. کومبو نے جواب دیتے ہوئے کہا، حیرت ہے کہ اتنی بڑی تنظیم کام کر رہی ہے اور کسی کو اس کا علم نہیں. ڈاکٹر آفتاب نے کہا، اس لیے کہ اسے خفیہ رکھا جاتا ہے. ہر سیکشن اور ذیلی تنظیم کے اپنے اپنے نام ہیں. تمہیں اس لیے بتایا جا رہا ہے تم واپس جاؤ گے تو تمہارے ذہن سے مشینوں کے ذریعے یہ تمام معلومات ہمیشہ کے لیے واش کر دی جائیں گی. کومبو نے جواب دیا تو ڈاکٹر آفتاب نے اس انداز میں سر ہلا دیا جیسے اب اسے اس تنظیم کے بارے میں درست طور پر سمجھ آئی ہو. عمران اپنے فلیٹ میں موجود تھا کہ فون پر پہلے جولیا اور پھر صالحہ نے اس سے بات کی اور انہوں نے چیف کا حوالہ دے کر اسے اپنے فلیٹ پر کال کیا تھا. اور عمران کے لیے اس لیے یہ نئی بات تھی کہ کوئی مشن ان دنوں نہیں تھا اور نہ ہی کسی مشن کے سلسلے میں ابتدائی کام ہو رہا تھا. پھر چیف کے حوالے سے اسے فلیٹ پر کال کرنے کی وجہ عمران جاننا چاہتا تھا. اس نے ریسیور اٹھایا اور نمبر پریس کرنے شروع کر دیے. X2. رابطہ ہوتے ہی مخصوص آواز سنائی دی. آج کمال ہو گیا ہے بلیک زیرو.
कूचा जाना से कॉल आई है और तुम्हें तो मालूम है कि मैं कूचा जाना में सर के बल जाने के लिए तैयार हूँ, लेकिन अब क्या किया जाए। सर के बल चलने के लिए जैसे ही सर को नीचे करता हूँ ब्लड प्रेशर हाई हो जाता है। अब तुम ही बताओ कि मैं कैसे कूचा जाना में सर के बल जाऊं। इमरान की ज़बान रवा हो गई। इमरान साहब, जूलिया का फोन आया था। उसने बताया है कि वो सालेहा के साथ शॉपिंग करते हुए क्राउन रेस्टोरेंट में कॉफी पीने जाकर बैठ गई। वहां सालेहा ने 2 अफराद की गुफ्तगू सुनी। उनमें से एक मिलिट्री इंटेलिजेंस का आदमी था। उसने बताया कि पाकिस्तानी बहरी जहाज को सामाली कज़ाकों ने पकड़ लिया और फिर जहाज को तो तबाह कर दिया गया और अमले को तावान लेकर छोड़ दिया गया। अलबत्ता उस जहाज में एक पाकिस्तानी साइंसदान डॉक्टर आफ्ताब भी सवार था, जिसे गायब कर दिया गया है। ये गुफ्तगू सुनकर जूलिया ने मुझे फोन किया तो मैंने उससे कहा कि वो आपको फोन करके कहे कि डॉक्टर आफ्ताब के बारे में मालूमात हासिल करे ताकि मजीद आगे बढ़ा जा सके। ब्लैक ज़ीरो ने तफसील से बात करते हुए कहा, तो इस बार छोटी बहन बड़े भाई के काम आ रही है। इमरान ने कहा, क्या मतलब हुआ इमरान साहब इस बात का? ब्लैक ज़ीरो ने चौंक कर कहा, तवील अरसे से कोई मिशन सामने नहीं आया और बगैर मिशन के तुम छोटा सा चेक भी नहीं देते, जबकि आगा सुलेमान पाशा का गुस्सा उरूज पर पहुंच जाता है और मैं कहर दरवेश बरजान दरवेश के मज़दाक सब कुछ खामोशी से सहता रहता हूं। लेकिन बहनें वाकई भाइयों का बहुत ख्याल रखती हैं, इसलिए तो सालेहा ने मुझे चेक दिलवाने के लिए मिशन तलाश कर ही लिया है। इमरान ने वजाहत करते हुए कहा, इमरान साहब, कहा तो यही जाता है कि बहनें और बेटियां दोनों भाइयों और वालिद का बहुत ख्याल रखती हैं। ब्लैक ज़ीरो ने कहा, हाँ तुम्हारी बात दुरुस्त है, बेटियां वाकई वालिद का बहुत ख्याल रखती हैं। सुरैया अब तक रोजाना फोन पर डैडी का हाल वो अहवाल इस तरह पूछती है जैसे डैडी छोटे से बच्चे हों और अपना ख्याल ना रख सकते हों। और हाँ, मुझे एक बुजुर्ग का कॉल याद आ गया है। उसने कहा, मेरा बेटा उस वक्त तक मेरा बेटा है जब तक उसको बीवी ना मिल जाए और मेरी बेटी उस वक्त तक मेरी बेटी है जब तक मैं जिंदा हूँ। इमरान ने जवाब देते हुए कहा, ये बात तो आपके खिलाफ जाती है इमरान साहब कि आप अपने डैडी का ख्याल नहीं रखते और ये काम सुरैया को करना पड़ता है। ब्लैक ज़ीरो ने कहा, अरे मैं तो हर महीने जाकर डैडी से चेक ले आता हूँ और जब मैं उनके सामने बैठकर रोता हूँ कि मेरे पास जहर खाने को भी पैसे नहीं है, इसलिए मुझे पैसे दिए जाए ताकि मैं जहर खा सकूं, तो वो यही कहते हैं कि तुम्हारा चीफ तुमसे काम लेता है और पैसे क्यों नहीं देता। तो मैं उन्हें यही जवाब देता हूँ कि चीफ कहता है कि सरकारी खजाना जागीरदारों के बेटों पर ज़ाय नहीं किया जा सकता, और मैं कहता हूँ कि डैडी अब चीफ को कौन समझाए कि जागीरदार का मुफलिस व क्लाश बेटा भूखा मर रहा है, तो डैडी एक चेक दे देते हैं ताकि मैं जहर खरीद कर उनको मजीद चेक देने की तकलीफ से बचा सकूं। लेकिन अब क्या किया जाए, पाकिस्तान में तो जहर भी मिलावटी मिलता है, इसलिए बजाय मरने के उल्टा भूख लगने लग जाती है। इमरान ने मजीद वजाहत करते हुए कहा। ब्लैक ज़ीरो बेख्तियार खिलखिलाकर हंस पड़ा। ओके, बस दुआ करते रहना कि कोई मिशन बन जाए और मैं तुमसे कुछ एडवांस हासिल करने में कामयाब हो जाऊं। अल्लाह हाफिज, इमरान ने कहा और उसके साथ ही उसने रिसीवर रखा और उठकर ड्रेसिंग रूम की तरफ बढ़ गया। एक बार उसे ख्याल आया कि वो सरदावर से डॉक्टर आफ्ताब के बारे में मालूमात हासिल कर ले। फिर उसने ये इरादा इसलिए तर्क कर दिया कि इस तरह जूलिया और सालेहा को शक पड़ सकता है कि इमरान और चीफ एक हैं। थोड़ी देर बाद उसकी कार उस रिहायशी प्लाजा की तरफ बढ़ी चली जा रही थी जिसमें जूलिया और सालेहा दोनों के रिहायशी फ्लैट थे। इमरान ने कार प्लाजा की वसी पार्किंग में रोकी और फिर थोड़ी देर बाद वो सीढ़ियां चढ़कर दूसरी मंजिल पर वाक़ जूलिया के फ्लैट के बंद दरवाजे के सामने पहुंच गया। उसने कॉल बेल का बटन प्रेस कर दिया। कौन है? जूलिया की आवाज डोर फोन से सुनाई दी। लैला के दरवाजे पर बेचारा मजनू के अलावा और कौन दस्तक दे सकता है? इमरान ने कहा। यहाँ कोई लैला नहीं रहती। दूसरी तरफ से जूलिया की मसनूई गुस्से से भरी आवाज सुनाई दी। कोई लैला ना रहती होगी, मजनू की लैला तो रहती होगी, इमरान ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया। इस बार कटक की आवाज सुनाई दी और फिर थोड़ी देर बाद दरवाजा खुल गया। आओ, दरवाजे पर मौजूद जूलिया ने एक तरफ हटते हुए कहा तो इमरान अंदर दाखिल हो गया। इस तरह आने वाले के सर पर लट नहीं मार दिया जाता कि आओ, बल्कि कहा जाता है आइए जनाब, हुजूर तशरीफ लाइए, कदम रंजा फरमाइए, आपने हमारे फ्लैट पर तशरीफ लाकर हमें एजाज बख्शा है। इमरान की ज़बान एक बार फिर रवा हो गई। जिस दिन तुम्हारी ज़बान रुक जाएगी उस दिन दुनिया का निज़ाम ठीक हो जाएगा, जूलिया ने कहा तो हॉल में बैठी सालेहा बेख्तियार हंस पड़ी। वो इमरान के इस्तकबाल के लिए उठ खड़ी हुई थी। बिल्कुल ठीक हो जाएगा, शब हिज्र का कहीं दूर दूर तक इम्कान नहीं रहेगा, रोज विस्ल खत्म होने में ही नहीं आएगा और कीदो बेचारा खड़ा पेजो ताप खाता रह जाएगा। इमरान भला कहाँ आसानी से बाज आने वाला था, उसकी ज़बान वैसे ही रवां थी। मैं चाय बना लाऊं, जूलिया ने जान छुड़ाने के अंदाज में कहा।
ارے نہیں جولیا، تم بیٹھ کر عمران صاحب کو تفصیل بتاؤ، میں چائے بنا لاتی ہوں، صالحہ نے اٹھتے ہوئے کہا۔ اس نے میری کوئی بات نہیں ماننی، اس لیے تم ہی بتاؤ اسے، میں چائے بنا لاتی ہوں، جولیا نے کہا۔ تم دونوں بیٹھ کر خواتین کے مشہور عادت کے مطابق باتیں کرو، چائے میں بنا لاتا ہوں، عمران نے منہ بناتے ہوئے کہا تو صالحہ بے اختیار ہنس پڑی، جبکہ جولیا کے چہرے پر بھی مسکراہٹ ابھر آئی تھی۔ عمران صاحب، آپ کو چائے بنانا آتی ہے؟ صالحہ نے کہا۔ آتی تو نہیں، میں نے جب بھی گھر میں چائے بنانے کی کوشش کی تو سریا میرے گلے پڑ گئی کہ اس کی موجودگی میں بڑے بھائی چائے بنائے، یہ اس کے لیے ڈوب مرنے کا مقام ہے۔ جب فلیٹ میں چائے بنانے کی کوشش کی تو آغا سلیمان پاشا اڑ گیا کہ میں اس کی موجودگی میں چائے بناؤں تو یہ میرے لیے ڈوب مرنے کا مقام ہے، عمران نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ آپ کے لیے عمران صاحب یا سلیمان کے لیے؟ صالحہ نے کہا۔ وہ اپنی بات کہاں کر سکتا ہے، وہ آل ورلڈ کوک ایسوسی ایشن کا صدر ہے، وہ کہاں ڈوب کر مر سکتا ہے؟ ایسے عہدوں پر پہنچ جانے والے لوگ شیم پروف ہو جاتے ہیں۔ عمران کی زبان روا ہو گئی۔ سریا نے میری حمایت میں بات کر دی ہے، اس لیے اب میں چائے بنا لاؤں گی۔ میں بھی سریا کی طرح عمران صاحب کی چھوٹی بہن ہوں، صالحہ نے کہا اور تیزی سے مڑ کر کچن کی طرف بڑھ گئی۔ آخر وہ وقت آ ہی گیا جب ہم دونوں اکیلے بیٹھ کر باتیں کریں گے، عمران نے مسکراتے ہوئے کہا تو جولیا کا سرخ و سفید چہرہ شرم سے پکے ہوئے ٹماٹر کی طرح سرخ ہو گیا۔ وہ ایک جھٹکے سے اٹھی اور تیزی سے مڑ کر کچن کی طرف بڑھ گئی۔ عمران اس کی حالت دیکھ کر بے اختیار ہنس پڑا۔ تھوڑی دیر بعد جولیا اور صالحہ دونوں چائے کے برتن اٹھائے واپس آ گئیں۔ ہاں تو اب کون درویشنی قصہ سنائے گی؟ عمران نے چائے پیتے ہوئے کہا۔ درویشنی کیا ہوتا ہے؟ جولیا نے چونک کر کہا۔ درویش کی مونس درویشنی ہی بنتی ہوگی، ویسے میرا آج تک کسی درویشنی سے واسطہ تو نہیں پڑا، کیونکہ درویش اسے کہتے ہیں جو اپنی خواہشات کے پیچھے نہ بھاگے، اور خواتین تو خواہشات سے ہٹ ہی نہیں سکتی۔ عمران کی زبان ایک بار پھر روا ہو گئی۔ عمران صاحب، آپ ڈاکٹر آفتاب نام کے کسی سائنسدان سے واقف ہیں؟ صالحہ نے سنجیدہ لہجے میں کہا تو عمران بھی یکلک سنجیدہ ہو گیا۔